अस्सलाम वालेकुम जी, आसिफ महमूद हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं कि ईरान और अमरीका तनाज़ा क्या फिर एक उम्मीद पैदा हो रही है और हल की तरफ बढ़ रहा है। पाकिस्तान ने जो मुज़ाकरात की मफ़ाहमत की कोशिशें की थीं, वो वाकिफ़ान हाल बताते हैं कि पहले दिन से ही कामयाब थी। उसमें कुछ इफ्स एंड बट्स तो ज़ाहिर आती हैं, चीज़ें पेचीदा होती हैं, हल होते होते वक्त लगता है, लेकिन चीज़ें पहले दिन से पाकिस्तान की काविशों से मुस्बित अंदाज में आगे बढ़ रही थी। और अब फिर से एक उम्मीद पैदा हुई है कि शायद बहुत जल्द, एक दो दिनों में, शायद हज के बाद एक ब्रेकिंग न्यूज़ आने वाली है, कोई मुआहदा तय पाने वाला है और चीज़ें सुलझ जाएंगी। इसके ऊपर आज हम बात करेंगे जी। जनरल मोइनुद्दीन हैदर साहब हमारे साथ होंगे। जनरल साहब, आपका बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। गुलाम रसूल बलोच साहब एक सफ़ीर हैं, वो हमारे साथ हैं। बलोच साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। हनीफ हजारी साहब इकोनॉमिस्ट हैं। हनीफ हजारी साहब, थैंक यू सर। और डॉक्टर हुमा बुकाई साहब हमें ज्वाइन करेंगी थोड़ी देर में। मैं तमाम मोअज़्ज़ज़ मेहमानों को खुशामदीद कहता हूँ। जनरल साहब, आपसे आगाज़ करते हैं, मोइनुद्दीन हैदर साहब से। ये बताइए कि ये जो इस फील्ड मार्शल साहब ईरान चले गए हैं और मोहसिन नकवी साहब पहले से ही ईरान में हैं, 3 दिन से ईरान में हैं, तो फील्ड मार्शल साहब का जाना ये कितना एक सिग्निफिकेंट है इस क्राइसिस में? कोई हम समझें कि कोई मामला हल होने के बिल्कुल करीब है, इसलिए फील्ड मार्शल साहब गए हैं? बहुत सिग्निफिकेंट है। और जो लास्ट मसवदे जो एक्सचेंज हुए हैं बिटवीन यूनाइटेड स्टेट्स एंड ईरान, उस पर काफ़ी पेशरफ्त हुई है। और हमारे वज़ीर दाखिला साहब ने काफ़ी भागदौड़ की है। और ना सिर्फ वो ईरान गए बल्कि कतर और दूसरे मुल्कों के साथ भी उन्होंने राब्ता रखा है। और अब लगता है मसला जो है वो हल होने के नज़दीक है। जंग से दूर हो गए हैं, माहदे के नज़दीक हो गए हैं। तो इसलिए गए हैं और यही हम सुन रहे हैं कि ये माहिदा जो है सीज फायर एक्सटेंशन का और सेसेशन जो है हॉस्टिलिटीज का हो जाएगा और फिर ये 30 दिन मुज़ाकरात करेंगे। सर, वो तो ऑलरेडी नहीं हुआ सीज़ फायर तो है। अब कोई हतमी मुआहदा तवक्को ना रखें हम उसकी कि एक हतमी चीज़ें तय होने जा रही हैं, या अभी भी कुछ आर्जी नोयत की चीज़ें होंगी और फिर मुज़ाकरात का अमल जारी रहेगा? जनरल साहब से हमारा राब्ता मुनक़ते हो गया, हम दोबारा मोइनुद्दीन हैदर साहब से राब्ता करते हैं। हुमा बुकाई साहबा, अस्सलाम वालेकुम, आपने हमें ज्वाइन किया, वेलकम टू द शो। थैंक यू जी। हुमा बुकाई साहबा, ये जो फील्ड मार्शल साहब गए हैं और उससे पहले हमारे मोहसिन नकवी साहब भी ईरान में हैं, तो क्या ये तवक्को की जा सकती है कि मामला हल होने जा रहा है? मेरा नहीं ख्याल कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब तशरीफ ले जाते अनलेस ग्राउंड जो है वो ज़्यादा हमवार ना हो गई होती। और आपको और मुझे याद है कि एक दफ़ा भी उनका ट्रिप कॉल ऑफ हुआ था। ठीक। तो इस वक्त ऐसा लगता है कि सिचुएशन जो है वो तकरीबन हल के करीब है। और हल ऐसा नहीं कि ये ओवरनाइट ठीक हो जाएगा। हल कुछ इस तौर का कि एक ओवर आर्चिंग अग्रीमेंट हो जाएगा, और जो फिर इंट्रिकेट इश्यूज हैं जिन पे मजीद डिस्कशन दरकार है, फिर शायद उन पे बात होगी। लेकिन इस वक्त जो अहम डेवलपमेंट है वो ये है कि रीजनल बाय इन बहुत ज़्यादा आ गया है। आपको पता है कतर ने ज्वाइन कर लिया है, तुर्की और इजिप्ट भी इसमें फ़ाल किरदार अदा कर रहे हैं, और बिहाइंड डोर्स चाइना का बहुत बड़ा किरदार है। आपको पता है ट्रम्प चाइना तशरीफ ले गए थे, उसके बाद प्यूटन चाइना में थे, उसके बाद अब शहबाज शरीफ चाइना जा रहे हैं, और फिर ये आपने मूवमेंट देखी टुवर्ड्स तेहरान। और फिर मोहसिन नकवी और फील्ड मार्शल का जो डुओ है वो भी बहुत इंट्रिकेट और क्रिटिकल है, क्योंकि इनकी जो आपस की अंडरस्टैंडिंग है वो इस तौर की है कि जो कुछ वहाँ हो रहा होगा और वो जिस तौर आसिफ मुनीर साहब को कन्वे हुआ होगा उसमें अब उनका बाय इन है कि वो तेहरान तशरीफ ले गए। मेरा नहीं ख्याल कि अगर ज़मीन हमवार ना हुई होती तो वो ये स्टेप उठाते। बुकाई साहब, तो आपने कहा कि कुछ चीज़ें तय हो जाएंगी और कुछ वक्त के ऊपर छोड़ दी जाएंगी। वो क्या चीज़ें हैं जो फौरी तौर पे इंस्टेंटली हमें लगता है कि तय हो जाएं और कुछ बर्फ़ पिघल जाए और उसके बाद फिर बाकी चीज़ें मुज़ाकरात का अमल जारी रहे? वो फौरी तौर पे क्या अचीव हो सकता है? देखिए, जो मुझे बिल्कुल वाज़े तौर पे नज़र आ रहा है कि स्पॉयलर्स ने बीच में कोशिश की थी कि यूरेनियम इनरिचमेंट के हवाले से ईरान के लिए कोई स्टेटमेंट दें, जिसको ईरान ने फौरी तौर पे डिनाई किया। सो ये इमीडिएट डिनायल फ्रॉम ईरान
अच्छी पेशरफ्त है। इसी तरह मेरे ख्याल है हुर्मस पे आपको अमेरिका बहुत डटा हुआ नज़र नहीं आता, तो मेरा ख्याल है कि हुर्मस वर्केबल हो जाए, किस तौर वर्केबल हो इस पे बात हो सकती है। यहाँ तक कि प्रेसिडेंट ट्रम्प से पूछा गया कि तेहरान ओमान के साथ कॉन्वर्सेशंस में, उन्होंने कहा हाँ हम देखेंगे। तो आपको एक एलिमेंट ऑफ फ्लेक्सिबिलिटी ईरान की तरफ से भी नज़र आती है और इन सम वेज अमेरिका की तरफ से नज़र आती है। और जो ये सूरत हाल यहाँ तक पहुँची है वो इसलिए कि जो रीजनल प्लेयर्स हैं उन्होंने अब इस जंग का हिस्सा बनने से बिल्कुल वाज़े तौर पर इनकार किया है। तो इस जंग को कंटिन्यू रखना या स्ट्राइक्स की ऑप्शन पर दोबारा जाना अमेरिका के लिए भी इजी ऑप्शन नहीं है, आसान ऑप्शन नहीं है। अगर अब हुर्मस ओपन हो जाता है किसी भी टर्म पे, ईरान महसूलात वसूल करता रहता है या नहीं करता किसी भी सूरत में, तो ये चीज़ तो डॉक्टर साहब जंग से पहले भी तो अब हुर्मस ओपन था। एक विन विन तो चाहिए होगा ना अपने डोमेस्टिक ऑडियंस को मुतमईन करने के लिए कि हमने ये अचीव किया। वो विन विन ईरान के लिए क्या हो सकता है और अमेरिका के लिए क्या हो सकता है? वो बिल्कुल वाज़े तौर पर देखिए, ईरान अमेरिका की तो पूरी कॉन्वर्सेशंस अब यूरेनियम इनरिचमेंट के हवाले से हैं। वहाँ मेरे ख्याल है कि ईरान गिवन करने को तैयार है। जहाँ तक हुर्मस का ताल्लुक है, अगर ईरान को इकोनॉमिक ईज मिल जाता है और कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स में ये इंक्लूड हो जाता है कि उनके एसेट्स जो हैं फ्रोजन एसेट्स डीफ्रीज कर दिए जाएं, उनके ऊपर से सैंक्शंस हटा दिए जाएं, उनका ऑयल खरीदने की ऑप्शन बन जाए जो ऑलरेडी चाइना खरीद रहा है और उन्होंने इंडिया को भी ऑफर किया है। और आपको पता है कि रशिया ने भी इस वॉर से तकरीबन माशी फैज उठाया है। तो कोई जो कैलकुलस है वॉर का वो इतना ईरान के खिलाफ नहीं बन रहा है। ईरान अभी भी इस कॉन्वर्सेशन से कुछ लेकर ही उठेगा। ईरान यूरेनियम पे क्या ऑफर कर सकता है यूनाइटेड स्टेट्स को दरमियान का? देखिए, ईरान बहुत सारी चीजें ऑफर कर सकता है। अगर हम JCPOA पे चले जाएं तो JCPOA में तो उसने इनरिच्ड यूरेनियम को ईरान से बाहर ले जाने की भी इजाजत दी थी, उसने मॉरिटेरियम को भी माना था। और ईरान न्यूक्लियर वेपन बनाने में इंटरेस्टेड नहीं है, वो सेफ न्यूक्लियर यूज के लिए इंटरेस्टेड है। तो अगर वो IA के लिए एज पर ट्रीटी अपनी ऑप्शंस खोल देता है और US बैक ऑफ हो जाता है ब्लॉकेड हटा के, तो ये बहुत मस्बत अच्छी पेशरफ्त होगी। देखिए, इस वक्त जो ईरान US या इजराइल वॉर है ना, वो सिर्फ इन 3 लोगों के बीच में नहीं है, इसका इकोनॉमिक पेन ग्लोबली फील किया जाता है। लोगों में घर घर भूख हो जाएगी, छोटी इकोनॉमीज कोलैप्स कर जाएंगी और अमेरिका खुद इस इकोनॉमिक पेन का हिस्सा बना हुआ है। तो मेरा ज़ाती ख्याल ये है कि ग्राउंड इतनी ज़रूर तैयार है कि एक ओवर आर्चिंग एग्रीमेंट हो जाए। डॉक्टर साहब, मैं आगे बढ़ता हूँ, लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ आपसे और जानना चाहूँगा, फिर बज़ाहिर बात आपसे और चीज़ें भी पूछेंगे कि ये जो आपने कहा कि यूरेनियम को ईरान से बाहर ले जाने पर भी ईरान एग्री हो चुका है माजी करीब में, डेस्टिनेशन क्या हो सकती है? मेरे ख्याल है मोस्ट लाइकली डेस्टिनेशन रशिया है, क्योंकि रशिया और ईरान का जो कॉन्फिडेंस लेवल्स हैं वो ओवर द इयर्स बढ़े ही हैं। ईरान ने हेल्प की थी रशिया की यूक्रेन वॉर में, और जाहिर है कि उनको रशिया की तरफ से बिल्कुल वाज़े मदद आई थी जब वो इजराइल के साथ कॉन्फ्लिक्ट में थे। तो जो कॉन्फिडेंस लेवल्स होंगे ईरान के वो रशिया के हवाले से होंगे। लेकिन मेरा ख्याल है कि ईरान हद्दुल इम्कान कोशिश करेगा कि वो किसी हद तक अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम को भी सिक्योर करे, लेकिन एट द सेम टाइम जो अमेरिकन सेंसिटिविटीज़ हैं उनकी एड्रेसल के लिए इस वक्त मुझे ईरान तैयार नज़र आता है। ठीक। GR बलोच साहब, मैं आपकी तरफ आता हूँ और इसी से अगला सवाल के यूरेनियम के ऊपर ईरान और अमेरिका के दरमियान अगर कोई अंडरस्टैंडिंग होती है तो उसकी नोयत आपकी राय में क्या हो सकती है? अगर रशिया की तरफ मामलात जाते हैं, फ़र्ज़ करें यूरेनियम रशिया जाता है जैसे डॉक्टर साहब कह रही हैं, तो वो इनकी बायलैटरल टर्म्स के ऊपर होगा या उसके ऊपर आलमी तवानाई एजेंसी का चेक एंड बैलेंस होगा? यानी सूरत क्या बनेगी? शुक्रिया, थैंक यू। आई थिंक इट वाज नाइस टू हियर जनरल मोइन हैदर साहब एंड मैडम बखाई। देखिए, मैं थोड़ा सा आपकी तरह हमेशा आपसे इजाज़त लेता हूँ कि थोड़ा मैं जूम आउट करूँ कि जो कुछ नज़र आ रहा है तो कोई मिडिल ग्राउंड जो है ना वो तमाम चीज़ों पे आएगा तो आगे कदम बढ़ेंगे। इस तरह हम आइसोलेटेड में कोई भी आइटम नहीं डिस्कस होगा। ठीक। तो जो इस एग्रीमेंट का जो इस वक्त जो खाका मुझे हैव कल्ट फ्रॉम द मीडिया और मुख्तलिफ जगह से नज़र इस तरह आ रहा है कि पहला इसका मुद्दा होगा कि एक जो है वो
फुल जो है वो फायर बंदी हो, सीज फायर हो एट ऑल फ्रंट्स, नेवल भी, एयर भी, ज़मीन भी, लेबनान भी, इराक भी, मतलब ये मुद्दा है और उसमें किसी हद तक दोनों जो फरीकैन है वो एग्री कर रहे हैं। तो पहला मुद्दा जो इस वक्त डिस्कस हो रहा है, जिसको कहा जा रहा है लेटर ऑफ इंटेंट, उसमें यह है कि हाँ वी एग्री टू हैव अ फुल सीज फायर एंड ए परमानेंट सीज फायर, क्योंकि अभी तक सिर्फ पॉज वाली सीज फायर है, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट। और वो दिस ऑल्सो एक्ट्स एज ए CBM जिसका जिक्र भी किया गया। और एक तो ये, फिर ये है कि इसी में शामिल होगा कि इंफ्रास्ट्रक्चर, सिविलियन टारगेट्स और जो वाइटल जिंदगी को चलाने वाली, उनको कभी भी टारगेट नहीं किया जाएगा। अगर कभी खुदा ना खास्ता फ्यूचर में कहीं ऐसा हो कि कोई वायलेशन होती है, लेकिन उसमें इन चीज़ों को बड़ा प्रोटेक्ट किया जाएगा, तो एक सैंक्टिटी इसमें शामिल की जाएगी, विच आई एम श्योर मस्ट बी ए ईरानियन विन, क्योंकि उनके लिए बड़ा मसला है, उनके पास एयर डिफेंस नहीं है और उनके पास ऑफेंसिव एयरक्राफ्ट अनलिमिटेड है अमेरिका और इजराइल के पास। फिर जो एक अहम है वो है मेरीटाइम सिक्योरिटी, इसी का हिस्सा कि देखिए इस वक्त स्टेट ऑफ हॉर्मोज इज एट द टॉप। आपको अगर याद हो, मैं हमेशा कहता था कि न्यूक्लियर इज ऑलरेडी सॉल्व्ड। वो ऐसे उसने ढकोसला बनाया हुआ है ट्रंप ने दिखाने के लिए, वो ढकोसला इसको दे देंगे, ईरानियन विल गिव हिम दिस फिग लीफ to declare victory कि जी मैंने कर दिया, and he himself also be saying कि I will never allow them to become nuclear power। ऑलरेडी भाई वो तो मान चुके हैं, एडिक्ट है, फतवा है, तो ये कोई बड़ी विक्ट्री तुम्हारी नहीं है। इम्पॉर्टेंट चीज जिस वक्त है, जिसका जिक्र भी किया जा रहा है मीडिया में, कि स्टेट ऑफ हॉर्मोज हैज इमर्ज एज अ ग्लोबल फ्लैश पॉइंट, क्योंकि पूरी दुनिया के, और ये बड़ा इंटरेस्टिंग डायनामिक्स है आसिफ साहब के, पूरी दुनिया की इकोनॉमी चौक हो सकती है या अनचौक हो सकती है अगर जो भी इसको कंट्रोल करेगा। लिहाजा जरूरत अब जो डिस्कस की जा रही है कि ऐसा कोई मैकेनिज्म बनाया जाए जिसमें फ्यूचर में कोई भी एग्रेसर, वो चाहे अमेरिका हो, ईरान हो, यूएई कल हो सकता है, अगर उसके पास इतना सारा पैसा आ जाता है और वो कुछ ना कुछ करते हैं, तो लिहाजा मेरी नज़र में सबसे अहम डिस्कशन जो होगी वो होगी स्टेट ऑफ हॉर्मोज के ऊपर, कि उसका इस वक्त पहली तो कि उसका ब्लॉकेट दोनों तरफ से खोला जाए, अमेरिका भी खोले और ईरान। उसके बाद एक एग्रीड फ्रेमवर्क बनेगा, क्योंकि इट इज इम्पैक्टिंग द एंटायर ग्लोबल इकोनॉमी, और प्लस उसमें एनर्जी मार्केट है, उसमें फूड सिक्योरिटी है, उसमें क्रिटिकल इनपुट्स हैं, हीलियम है, इट्स अ होल, इट हैज एन इम्पैक्ट। ठीक, तो मेरे ख्याल है इस पे ज्यादा बातचीत होगी, इस पे बहुत लंबी बात होगी। ठीक जी। जनरल मोइनुद्दीन अदर साहब से हम बात कर रहे थे तो राब्ता मुनक़ती हो गया, राब्ता दोबारा बहाल हुआ है। जनरल साहब अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। जनरल साहब, इस वक्त जो पाकिस्तान का सफारती किरदार रहा है वो बड़ा शानदार रहा है, मुझे इस पर रहनुमाई कीजिए कि अगर ये मुआहदा हो जाता है तो पाकिस्तान ने ये जो इस पूरे फेज़ में एक शानदार किरदार अदा किया है, पाकिस्तान इससे क्या क्या बेनिफिट्स ले सकता है फ्यूचर में? यानी ये पाकिस्तान का जो नया एक इमेज उभरा है, इसको पाकिस्तान अपने इंटरेस्ट में मैक्सिमाइज कैसे कर सकता है? अल्हम्दुलिल्लाह, एक तो जो हिंदुस्तान के साथ झड़प हुई थी और उसमें पाकिस्तान ने अपना मिलिट्री पोटेंशियल दिखाया था, उससे दुनिया बड़ी हैरान हुई थी कि एक छोटे मुल्क ने यह क्या कर दिखाया, उससे हमारी प्रेस्टीज बढ़ी थी। और अब अल्लाह ने यह मौका पैदा किया है कि पाकिस्तान का नाम दुनिया के तमाम नेटवर्क से, तमाम कैपिटल से लिया जा रहा है कि पाकिस्तान सुलह करा रहा है, पाकिस्तान लड़ाई बंद कराना चाह रहा है, पाकिस्तान दुनिया में अमन लाना चाह रहा है, पाकिस्तान होर्मुज़ खुलवाना चाह रहा है। तो पाकिस्तान लाइमलाइट में आया हुआ है, अल्लाह का बहुत शुक्र है। और ये कामयाबी के साथ, बहुत मेहनत के साथ हमारे लीडरान भाग दौड़ कर रहे हैं, आ रहे हैं, तेहरान जा रहे हैं, कतर जा रहे हैं, सऊदी अरब जा रहे हैं, बहुत एक्टिविटी है और इंशाल्लाह कामयाब होगी। तो क्या हम तो इससे पाकिस्तान का हमारा जो मसला है, पूछा बेनिफिट क्या मिलेगा। जी हाँ। तो एक तो पाकिस्तान को जो हिंदुस्तान की कोशिश थी कि आइसोलेट कर दे और हर जगह पाकिस्तान को टेररिज्म जो है जोड़े, तो वो काफी हद तक वो डाइल्यूट हो जाएगा। दूसरी बात यह है कि पाकिस्तान का जो
बेनिफिट हम चाहते हैं कि हमारी इकोनॉमी कमजोर है, हम और ट्रेड चाहते हैं, हम फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट चाहते हैं, हम टेक्नोलॉजी पाकिस्तान में चाहते हैं, हम चाहते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर भी हो और पाकिस्तान जो है माशी तौर पर मजबूती से अपने पैरों पे खड़ा हो। तो हम चाहेंगे कि जो ममालिक के पास सब कैपिटल है, जिसमें काफी ममालिक हैं, वो पाकिस्तान में इन्वेस्ट करें, यहाँ टेक्नोलॉजी लाएं, यहाँ जॉब्स क्रिएट करें, ताकि हम मजबूती से अपने पैरों पर खड़े हो जाएं। ये एक अच्छा स्टेप होगा पाकिस्तान को कंपनसेट करने का और पाकिस्तान की सेल्फलेस सर्विसेज फॉर द होल वर्ल्ड जो पाकिस्तान सरंजाम दे रहा है, तो हम उम्मीद करते हैं कि दुनिया हमको भी मुश्किल से निकालेगी। तो जल साहब, जो पाकिस्तान के खिलाफ एक तो इंडिया का एक तो नेकेड एग्रेशन था, फिर पानी के हवाले से एक वाटर वार की सिचुएशन है, फिर पाकिस्तान के खिलाफ उसकी प्रॉक्सी से एसिमेट्रिक टेररिज्म शुरू कर चुकी हैं। तो यहाँ हम भी तवक्को रखें इस अपने रोल के बाद कि इन मामलात पे दुनिया हमें भी फिर असिस्ट करेगी। यहाँ हम उम्मीद करते हैं, ट्रम्प साहब एक दो दफा कह चुके हैं कि मैं कश्मीर के मामले पर, झगड़े पर सुलह कराने को तैयार हूँ। हिंदुस्तान नहीं मानता किसी के बीच में कोई थर्ड पार्टी आए। वो कहते हैं शिमला एग्रीमेंट के बाद जिसे बायलैटरल जो है मसला हल करेंगे, लेकिन दुनिया नहीं चाहेगी कश्मीर के फ्लैश पॉइंट के ऊपर कोई जंग हो जाए। और ट्रम्प साहब कहते हैं कि मैंने जंग इसलिए रुकवाई कि दोनों न्यूक्लियर पावर्स हैं, हालात बिगड़ सकते हैं। तो यह है। लेकिन जहां तक पानी का ताल्लुक है, हिंदुस्तान के पास उसने ऐलान तो किया हुआ है, लेकिन जो रिसेंटली इंटरनेशनल जजमेंट इसके ऊपर आई है वो पाकिस्तान के हक में है। और दूसरी बात यह है कि उनके पास इस वक्त इस पोजीशन में नहीं है कि वो कश्मीर के पहाड़ी इलाके में कोई ओवरनाइट को डैम बनाकर हमारा पानी रोक ले। दे डोंट हैव द कैपेसिटी, नॉट टेक्निकल इस वक्त जो है कैपेसिटी कि वो पानी रोक कर उसको प्लेन्स पे ले जाएं अपना पंजाब के या कहीं और। तो पर लॉन्ग टर्म ऐसा प्लान हो सकता है। तो पाकिस्तान ने कहा हमारे रेड लाइन, अगर वो फ्यूचर में ऐसा करते हैं तो उनके जो डैम इंटरनेशनल लॉ की खिलाफ वर्जी में बनेंगे वो हमारे लिए लेजिटिमेट मिलिट्री टारगेट होंगे। बिल्कुल, ये पाकिस्तान की लाइफ लाइन है, हमारे लिए एग्रीकल्चर की लाइफ लाइन है और लोअर रिपेरियन का हमारा हक है। और फिर चाइना ने थोड़ा सा इशारा कर दिया है कि बहुत बड़ा रिवर ब्रह्मपुत्र का जो सिस्टम इंडिया में फ्लो करता है, हम भी उस पर डैम बना सकते हैं। तो ये वाटर वॉर दुनिया में शुरू हो जाएगी, विच विल नॉट बी टू द इंटरेस्ट ऑफ वर्ल्ड पीस एट ऑल। तो मेरे ख्याल में दूसरी बात जो एक खुशाइन छोटे सा पैदा हुई है, बीजेपी के एक इम्पोर्टेंट लीडर ने बयान दिया कि पाकिस्तान के साथ मुज़ाकरात होने चाहिए, ट्रेड खुलनी चाहिए, वीजा खुलना चाहिए। एक इम्पोर्टेंट आदमी ने कहा है और इसको एक एक्स आर्मी चीफ ने भी उठाया है इस मसले को कि झगड़ा खत्म करना चाहिए। तो हम उम्मीद करते हैं कि कोई ना कोई ऐसे हालात पैदा हो जाएं कि सार्क चल पड़े, सार्क इफेक्टिव हो जाए और हिंदुस्तान के सब मुल्कों से झगड़े मासिवाय हो सकते हैं, भूटान के साथ ना हो, बाकी सारे सराउंडिंग मुल्कों से झगड़े हैं। तो हिंदुस्तान अपना एटीट्यूड चेंज करे तो ये खित्ता चेंज होगा और यहाँ पर फिर डेवलपमेंट आएगी, यहाँ पर प्रोग्रेस आएगी, यहाँ प्रॉस्पेरिटी आएगी। जी ठीक, हिंदुस्तान को समझना चाहिए। प्रॉस्पेरिटी से आगे बढ़ते हैं हनीफ हजारी साहब की तरफ, इकोनॉमिस्ट हैं। हनीफ साहब अस्सलाम वालेकुम। मुझे आपसे ये पूछना है सर कि ये जो पाकिस्तान में महंगा पेट्रोल है, ये जंग की वजह से है या इसकी कुछ और वजूहात हैं? और जंग अगर ख़त्म होती है, कोई मुआहदा होता है, तो पेट्रोल वापस आने के कितने इम्कान हैं? वापस आएगा पेट्रोल अपनी कीमत पर इंशाल्लाह। तो इसकी वजह जंग ही थी, इसके पेट्रोल का ऊपर जाने की? देखिए, अमेरिका ने कहा कि अगर हुर्मुज़ बंद हो गया है और सप्लाई लाइन 20% दुनिया की कम हो गई है, अपने टैंकर अमेरिका भेजो, हम ऑयल में सरप्लस हैं। और कह रहे हैं कि बहुत टैंकर जो है अमेरिका का रुख कर रहे हैं, लेकिन अमेरिका में तेल महंगा हो गया, अमेरिका के लोग रो रहे हैं जहां तेल में सरप्लस हैं। तो इसका असर तो सब तरफ फैल रहा है। तो एक दफा जब हुर्मुज़ खुल जाएगी, हालात नॉर्मलाइज हो जाएंगे, तो जाहिर है फिर कीमत वापस नीचे आएगी। इट इज अंडरस्टूड, बट इट विल टेक सप्लाई, तो चेन टूट गई है, उसको बहाल होने में चंद महीने लग सकते हैं, बट सर्टेनली प्राइसेस विल कम डाउन। ठीक है। हनीफ हजारी साहब, मेरी आवाज़ आ रही है आपको? उनसे मेरा राब्ता नहीं हो रहा। आगे बढ़ते हैं जी। मुझको हनीफ हजारी समझे यही मैं नहीं सर, आपकी राय हमारे लिए अहम है, लेकिन उनसे राब्ता नहीं हो रहा। तो क्या राब्ता नहीं हो रहा? जनरल साहब मुझे ये बताइए कि ये पेट्रोल
کی جو پرائس میں ہائک ہوا یہ واقعی جنگ کی وجہ سے ہوا یا اس کی کچھ اور وجوہات تھیں؟ کیونکہ ایران تو کہہ رہا ہے کہ ہم نے تو کبھی پاکستان کا تیل روکا ہی نہیں ہے، فرینڈلی اسٹیٹس کے لیے تو ایوری تھنگ از اوپن، تو پھر یہ معاملہ ذرا اسٹریٹجک ہے، اکانومک ہے، یا دونوں چیزیں ملی ہوئی ہیں، سمجھ سے باہر ہے کچھ؟ آپ رہنمائی کر دیجیے۔ دیکھیے پہلے جو ایبسولوٹلی اسموتھ فلو تھا اور ہر روز جس طرح جہاز چلتے تھے آتے تھے اور آ کے کراچی پورٹ پہ کاسٹنگ پہ رکتے تھے، ڈسرپشن تو تھوڑے عرصے کے لیے آئی نا، جب جس وقت میزائل چل رہے تھے اور جنگ ہو رہی تھی تو اس وقت تو نارمل ایکٹیویٹی نہیں تھا نا، فلو اس وقت تو فرق آیا تھا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو تیل ہے اس کی جو پرائس دنیا میں آپ روز سنتے دکھاتے ہیں کہ آج برینڈ جو ہے وہ $160 کا ہو گیا، اب ٹرمپ نے کہا معاہدہ ہونے والا ہے تو 105 کا ہو گیا، اس نے کہا معاہدے کے اور نزدیک ہے تو 97 کا ہو گیا، اسٹاک ایکسچینج میں لوگوں نے پیسے کما لیے، لیکن اس کے حساب سے ہی پھر قیمت لگتی ہے، اسی حساب سے جو ہیجنگ ہوتی ہے اور جو انٹرنیشنل مارکیٹ میں جو پھر پرائز چل رہی ہوتی ہے اسی پہ تیل خریدنا ہوتا ہے، تو تیل کی قیمتیں تو بڑی ہے۔ تو صاحب یہ بتائیے کہ یہ جو لیویز بہت لگی ہیں، لیویز بھی لگائی ہیں کافی، ہاں آئی ایم ایف کے کہنے سے لگائی ہیں۔ یہ جو خبریں آ رہی ہیں کہ گوادر میں ایک بہت بڑی آئل ریفائنری لگے گی، اور اب تو یہ خبریں بھی آ رہی ہیں کہ چائنا کے لیے آئل ریزروائرز پاکستان میں شاید بنائے جائیں گے، یہ کس حد تک ممکن ہے یہ چیزیں سر؟ جناب یہ بہت پرانی خبر ہے اور بہت عرصے سے کبھی سنتے ہیں کہ امریکہ دنیا کا سب سے بڑا، سن رہے ہیں کہ روحانی بنانے والا ہے اور چائنا کا تمام تیل یہاں سے جائے گا، تمام چائنا کی ٹریڈ یہاں سے بائی روڈ پہ جائے کرے گی، یہ سن رہے ہیں۔ بلوچستان میں بہت پراکسی جو ہیں دنیا کی، جس میں ہندوستان از ناٹ alone, there are many others، جو ڈسٹرب کیا ہوا ہے اس سپلائی لائن کو، اور گوادر سے جو ہمیں ہوپ تھی کہ وہ ایک بہت بزی پورٹ بنے گا، وہ نہ ہوا، بزی پورٹ نہ بنا، لیکن بہرحال انفراسٹرکچر موجود ہے، بہرحال ایک آلٹرنیٹیو روٹ موجود ہے، اور یہ پیٹرول کی پرائسز میں سب سے بڑی بات یہ کہ لیویز گورنمنٹ نے بہت بڑھا دی ہیں، اور وہ آئی ایم ایف کے پریشر پہ بڑھائی ہیں، کیونکہ آپ یہ دیکھیے کہ گورنمنٹ رات کو 12 بجے اناؤنس کرے کہ آج پیٹرول کی قیمت 55 روپے بڑھا دی گئی ہے، تو 12:01 پہ پاکستان تمام جو ہے نا حکومت کے خزانوں میں یہ ایکسٹرا پیسے جمع ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ باقی کسی اور فیلڈ میں تو ٹیکسیشن لگاؤ، فلاں کرو، لمبا کام ہوتا ہے، کاغذ بھرو، یہاں تو سارے پیٹرول پمپ 1 منٹ کے بعد 12:01 پر گورنمنٹ کے خزانے بھرنا شروع کر دیتے ہیں۔ سب سے آسان کام ہے یہ پیسے جمع کرنا۔ ٹھیک ہے جی آر بلوچ صاحب، آپ ذرا میری اس پہ رہنمائی کریں نا کہ یہ گوادر بڑے عرصے سے ہم سن رہے ہیں کہ گیم چینجر بنے گا، یہ ہوگا وہ ہوگا، اللہ کرے وہ بنے، لیکن اس کرائسس کے بعد گوادر کی اہمیت کیا بڑی ہے، اور کیا واقعی گوادر ایک زیادہ وائبرنٹ اور زیادہ قابل عمل مرکز بن کے سامنے آئے گا، اور کیا اس کے نتیجے میں ہمیں کچھ برادران کی زیادہ سازشوں کا سامنا بھی کرنا پڑے گا؟ 3-4 میں اس کو اپنے جواب کو میں اس جو بہت ایک اصول ہے جو ملٹری اسٹریٹجی میں پڑھایا جاتا ہے کہ یور جیوگرافی از یور ڈیسٹنی، کہ جیوگرافی آپ کی قسمت بناتی ہے اور کوئی اس میں شک نہیں۔ قسمت آلریڈی اللہ نے بنا چھوڑی ہماری جب گوادر پاکستان کا حصہ بنا۔ ایک بہت ہی اچھا فیصلہ اچھے وقتوں میں ہمارے بڑوں نے لیا، اور امیجن کیجئے کہ یہ اب بھی عمان کے پاس ہوتا تو ہماری جیوگرافی اتنی اہم نہ ہوتی جو اب ہے۔ ٹھیک ہے، اب اس کہنے کے بعد پوٹینشل اپنی جگہ پہ ہے، اس میں کوتاہیاں ہماری اندرونی سیاست کی بھی ہیں اور بیرونی جو ہے وہ سازشوں کی بھی ہیں۔ تو اندرونی طور پہ بھی آپ نے کام کرنا ہے گوادر کی مکمل ایڈوانٹیج لینے کے لیے، اور بیرون جو آپ وطن یا بیرون ملک جو ہوتی ہیں سازشیں گوادر کے خلاف، ان کا بھی کلا کما کرنا ہے مختلف طریقے سے۔ ایک تو وہ جو پراکسیز ہیں ان کو آپ نے نیوٹرلائز کرنا ہے، اور جو سورس آف فنڈنگ ہے اس کو نیوٹرلائز کرنا ہے بائی وے آف ڈپلومیسی، بائی وے آف آل دا مینز دیٹ آر اویلیبل۔ لیکن شیور انف یہ بڑا ٹرننگ پوائنٹ ہے، میں یہ سمجھتا ہوں گوادر کے لیے اور بلوچستان کی آنے والی اچھی قسمت کے لیے۔ اچھا میں کہتا ہوں جی بلوچ صاحب کو حاصل کرنا چاہیے، اس کو پکڑنا چاہیے۔ بلوچ صاحب یہ بتائیے کہ اگر خطے میں امن آتا ہے، معاہدہ ہوتا ہے، معیشت کے امکانات بڑھتے ہیں، تو پھر ایک سوال ہے کہ جو پاکستان اور افغانستان کے تعلقات ہیں
یہ جب بھی زیر بحث آئے اس کا جو عنوان رہا وہ سیکیورٹی رہا. تو کیا اس کا بھی کوئی امکان ہے کہ اس کا عنوان معیشت بن جائے؟ پاکستان اور افغانستان تلخی کو پیچھے چھوڑ کر افغانستان جو کچھ کر رہا ہے اس وقت انڈین پراکسی کے طور پہ وہ اس کردار سے نکل کے معیشت کی دنیا میں جڑ جائے اور مشرق وسطیٰ اور مڈل ایسٹ اور پاکستان کے درمیان وہ ایک ٹرانزٹ روٹ اپنا بحال کرے, پیسے کمائے, جھگڑوں سے جو آپ فرما رہے ہیں یہ 2023 میں ایک لاجسٹکس پہ ہوئی تھی کانفرنس ان اسلام آباد, اور انٹرسٹنگلی اس میں افغانستان کے طالبان کے آفیشلز, کسٹمز کے, ان کے اپنے طالبان کی جو کور ہے وہ, اور ایمبیسڈر افغانستان کا جو اس وقت تھا وہ آئے, اور ہم نے یہی کہا کہ آپ نے کچھ بھی نہیں کرنا زندگی میں, آپ نے 18 ملین لوگوں کے لیے صرف جو ٹرانزٹ سے جو گزرے گا پیسہ وہ لینا ہے. اینڈ وی کیلکولیٹڈ دیٹ ٹائم دے ور ایکسپرٹس سٹنگ ان کہ ایک دن کے اندر کوئی پتہ نہیں 200 ملین بھی کما سکتے ہیں ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی جو افغانستان, اور کچھ بھی کرنے کی ضرورت نہیں ہے ان کو, صرف یہ کریں سیکیورٹی دیں, اس کو اپنا ایسا ملک بنائے جہاں پہ باہر کے کسی بھی ایسے ایکٹر کو اب ٹیریٹری استعمال نہ ہونے دیں, اور اپنی ماڈریشن لائیں, اپنے جو تھوڑا بہت سر اگر اس میں اتنی اکنامک کنسیڈریشن موجود ہے تو پھر یہ بات آگے کیوں نہیں بڑھ رہی؟ نہیں, آگے بڑھنے کے لیے میں نے عرض کیا نا کہ اندرونی بھی مسائل ہیں اور بیرونی بھی مسائل ہیں, لیکن مجھے یہ لگتا ہے افغانستان کے متعلق میرا ڈفرنٹ پرسپیکٹو ہے کہ پرامن افغانستان ان طالبان کے ساتھ نہیں اچیو ہو سکتا. انفارچونیٹلی دیٹس مائی اسسمنٹ, آئی کین بی رانگ, کہ پرامن افغانستان اور یہ طالبان رجیم کی ناٹ گو ٹوگیدر, دے ہیو ٹو بی ریپلیسڈ بائی اے مور ریپرزینٹیو گورنمنٹ جس کا وعدہ کیا تھا انہوں نے. تو سب سے اہم ضرورت یہ ہے دنیا کی ابھی کہ وہ دوحہ ایگریمنٹ کو دوبارہ پڑھے, انفورس کریں, اگر نہیں وہ مانتے تو اس کو انفورس کریں. دیٹ از دا اونلی راؤٹ کہ دوحہ ایگریمنٹ کو آپ امپلیمنٹ کروائیں, افغانستان کو ایک سیکیور راستہ بنائیں. چائنا کے بھی انٹرسٹ میں ہے, پاکستان کے بھی انٹرسٹ میں ہے, اپنا سیگمنٹ نہ کرے بلکہ ایک اوور آل چینج لائے وہاں پہ پازیٹیو, جو خاص طور پہ افغانستان کی عوام کے لیے بھی اچھا ہونا چاہیے. جی بلوچ صاحب, یہ جو کہتے ہیں کہ امریکہ دنیا میں جہاں جہاں تعلقات بناتا ہے وہ ظاہر اس کی نوعیت ملیٹریلی ہوتی ہے, لیکن چائنا جہاں جہاں جاتا ہے وہ دنیا کو معیشت کی دنیا میں انگیج کرتا ہے. تو کیا چائنا طالبان کو اور افغانستان کو انگیج کر کے اس لڑی میں نہیں پروئے گا معیشت کی جس لڑی میں پورا ریجن پرویا جا رہا ہے؟ Definitely it is, I think it is something is happening on that line. اور اسی وجہ سے جو تھوڑا بہت ہم لیوریج دیکھتے ہیں چائنا کا افغانستان کے اوپر ہے, اس کو استعمال بھی کوشش کی ہم نے کرنے کی. آپ کو یاد ہوگا کہ پاکستان افغانستان کی اور چائنا کی گڈ آفیسز سے میٹنگ 2 بھی ہوئی ہیں, لیکن اس میں پیش رفت اس لیے نہیں ہوئی کہ فنڈامنٹلی طالبان جو ہے وہ ایک جتھا ہے جو کہ گورننس کے آداب سے واقف ہی نہیں ہے, اس کی سائنس اور ٹیکنالوجی پتہ ہی نہیں ہے. اب ہو یہ رہا ہے کہ افغانستان has been divided into kind of segments of influence of various, جس طرح پہلے تھا کہ مختلف ملیشیاز نے کنٹرول کیا ہوا تھا, اور اب جو اصل لڑائی ہے جو ہمارے ناظرین کے لیے اور ہم سب کے لیے ضروری ہے سمجھنا, وہ معدنیات پہ ہو رہی ہے. تو اب یہ ہو رہا ہے کہ جو قندھار ہے اس نے قبضہ کر لیا ہے تمام معدنیات کے اوپر, پورا سسٹم ان کا ہے. ایون دا انسپیکٹر ایٹ دا مائن, جو مائن فیلڈ ہے اس کا, وہ بھی ان کا جو رہبر وہاں بیٹھا ہوا ہے وہ کرتا ہے اپوائنٹ. ایک رائٹ اپ ہے جو میں آپ سے وہ کروں گا, وہ بڑی اتھینٹک رائٹ اپ ہے وہاں کا. تو اب یہ کہ انٹرنل اتنا پولرائز ہو گیا ہے افغانستان کا اپنا طالبان کا سسٹم, اور اتنا یہ پرورٹ ہو گیا ہے, میں تو لفظ استعمال کرنے میں بھی نہیں ہچکچاؤں گا, کہ unless it is broken down into and a new replacement is brought in, امن آنا ان کے ہاتھوں بہت مشکل ہے, بہت مشکل ہے. ٹھیک ہے جنرل صاحب, 2 سوال آپ سے سر. ایک تو یہ افغان کنونڈرم کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے, یہ معاملہ کیسے سلجھے گا؟ ہم دنیا میں تو امن کروانے کی کوششیں کر رہے ہیں, ماشاءاللہ بہت کامیابی سے کر رہے ہیں, لیکن ہمارے اپنے بارڈرز پر دشمن اور پراکسیز ہمارے اوپر مسلط ہو چکے ہیں. پہلا سوال تو سر یہ ہے کہ یہ افغان معاملہ کیسے حل ہوگا. دوسرا سوال یہ ہے کہ اگر ہم امریکہ اور ایران کے درمیان اس وقت اتنے اچھے طریقے سے معاملات کو لے کے چل رہے ہیں, تو کیا ہم امریکہ کو قائل کر پائیں گے کہ ایران کے ساتھ ہماری گیس پائپ لائن ہے, ہمارے اور بہت سارے معاشی امکانات ہیں,
پابندیاں دنیا کے لیے کرو نہ کرو, ہمیں تھوڑا سا فیسیلیٹیٹ کرو, کم از کم ہم تو معاشی طور پہ آگے بڑھے, ایران کے ساتھ ہماری چیزیں بہتر انداز سے چلیں تو ہمارے بہت سارے معاشی مسائل حل ہو سکتے ہیں. ان دونوں پہ سر گائیڈ کیجیے. جی, پہلے تو یہ جو ہرمز کا معاملہ ہے جس پہ ایران ٹول ٹیکس لینے پر مصر ہے, اور امریکہ اس کو نیوکلیئر کے جو ہے اس سے بھی بڑا ایشو سمجھتا ہے کہ یہ انٹرنیشنل واٹرز ہیں, یہاں پر ٹول ٹیکس نہ لی جائے. پہلے کی طرح عام آمد رفت ہوتی رہے انٹرنیشنل واٹر وے کے طور پر, یونائٹڈ نیشنز کے بھی قانون یہی ہے. تو یہ ہوگا تو پھر کوئی بابل بندر کو بند کرے گا, کوئی ملاکا اسٹیٹس کو بند کرے گا اور جگہ ٹیکس لگائے گا. تو ایک تو یہ بات ہے, لیکن اس کو حل کرنے کے لیے عمر بقائی صاحب نے آلریڈی سجیشن بتا دی ہیں کہ ان کا جو نقصان ہے وہ کہتے ہیں جو ہم نقصان پورا کریں گے $2 ملین لیں گے ہر جہاز سے, ٹینکر سے. تو اس کے بجائے اگر ان کے وہ ایسٹ جو ہیں وہ ریلیز کر دیں اور سینکشن ہٹا دیں, ان کو تیل بیچنے کی اجازت دے دیں, بینکنگ سسٹم سے ورلڈ کے منسلک کر دیں, ان کے ٹریڈ شروع ہو جائے تو یہ خوشحال ہو جائیں گے. یہ معاملہ اس طرح طے پا سکتا ہے ایران ٹول ٹیکس لگانے سے, جس پہ امریکہ بہت سینسٹیو ہے, باز آ جائے. دوسرا سوال جو آپ نے کیا تھا ایک اور جو ہے وہ افغانستان کے بارے میں تھا. جی, افغانستان کے بارے میں. جی, دیکھیے افغانستان میں کافی پراکسیز کام کر رہی ہیں اور وہ پاکستان کو خلاف خاص طور پہ ڈیسٹیبلائز کر رہے ہیں, اور ان کو کافی بینیفٹس مل رہے ہیں. ان کے لیڈر جو ہیں ان کے ساتھ کافی ان کے رابطے ہیں, اور ان کا پرانا کچھ 40-50 سال سے رابطے ہیں. لیکن یہ جو افغان وار کے دوران جو انہوں نے وہاں پر اپنے پنجے گاڑے ہیں, اکنامک ایڈ دیا, ان کی اسمبلی بنا کے دیے, اندرا ہسپتال بنا کر دیا ہے, اور کہتے ہیں کابل ریور پر ڈیم بنا کے دیں گے, پاکستان کا پانی بند ہوگا اور تم سے بجلی ملے گی, پانی ملے گا. تو اس کو سے منصوبے بناتے رہتے ہیں. تو اور ان کو را جو ہے وہ ان کے انٹیلیجنس ادارے ان کے ساتھ کوآپریشن کرتی ہے, ان کو بہت پیسے ملتے ہیں, تو دے آر فیلنگ کمفرٹیبل. تو لیکن پاکستان نے بھی ان کی بڑی خدمت کی ہے ان کی. تو اگر ہندوستان کے ساتھ ڈائلاگ صحیح ہوتا ہے ہمارا, اور ڈائلاگ آگے چلتا ہے, اور ہندوستان کو اور اسپیشلی بی جے پی کو اور خصوصی طور پر مودی صاحب کو یہ آ جاتی ہے دماغ میں کہ لڑائی جھگڑے کا کوئی فائدہ نہیں, انڈیا آئسولیٹ ہو چکا ہے, سارک جو ہے وہ آگے چل نہیں پایا ہے, اور ہم کو چاہیے کہ سب سے تعلقات ٹھیک کریں. اور ایک زمانے میں طے پایا تھا یہ والی بات کہ نہ انفارمیشن میڈیا ایک دوسرے کے خلاف پروپیگنڈا کرے گا انڈیا پاکستان, نہ پراکسی استعمال ہوں گی, نہ را اور اس طرح ایسا ہی ویسے کام کرے گی. تاکہ معاہدے پہلے طے پا چکے ہیں اور امن قائم بھی رہا ہے, اچھے تعلقات بھی رہے ہیں, ٹریڈ بھی چل رہی تھی. تو یہ آہستہ آہستہ اگر بحال ہو, پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ بحال ہو, تو یہ افغانستان میں جو ہے وہ ضرور ٹوٹ جائے گا. ٹھیک ہے, اور یہ پورا خطہ پھر ترقی کرے گا, جس میں جی بالکل افغانستان بھی شامل ہو. اس وقت جو ان کا جو ہے نا چائنا کے ان پہ سب سے زیادہ ہے, تو چائنا ان کو اس بات پر بھی کوشش کرتا رہتا ہے باز رکھنے کی. ٹھیک ہے, کہ وہ آس یہ پاس کے معیشت کی بات نہ کریں. کو معیشت کی بات کو آگے بڑھاتے ہیں, اور حنیف صاحب سے ہمارا رابطہ ہوا ہے. حنیف صاحب السلام علیکم, مجھے سن رہے ہیں آپ؟ جی جی میں سن رہا ہوں. آپ حنیف صاحب مجھے یہ بتائیے کہ ہم نے ایران اور امریکہ کے درمیان بہت معاملات کو بہتر کرنے کے لیے بہت اچھا کردار ادا کیا, دونوں ہماری تعریفیں بھی کر رہے ہیں. اول تو اللہ کرے کہ یہ معاملہ سلجھ جائے, لیکن اگر یہ نہیں سلجھتا تو کیا یہ ممکن ہے کہ ایران کے ساتھ کم از کم پاکستان اپنے تعلقات ٹریڈ, بارڈر ٹریڈ کی بات کروں, زمینی راستوں سے, اس پر امریکہ کو قائل کر سکے؟ ابھی جو ایران پاکستان گیس پائپ لائن ہے بہت بڑا پروجیکٹ ہے, ایران کے اوپر پابندیاں ہیں, امریکن پریشر ہے, ہم اس کو آگے لے کے نہیں بڑھ رہے. تو اس رول کے بعد اگر تو مفاہمت ہو جائے, ایران سے پابندیاں ہٹ جائیں, ساری دنیا کے ساتھ اس کے رابطے بحال ہو جائیں, تو پھر تو ٹھیک ہے. لیکن اگر وہ نہیں ہوتا تو کیا ہم اپنے لیے کوئی اس میں ریلیف لے سکیں گے؟ مجھے ممکن نہیں لگ رہا, اس وجہ سے کہ امریکہ آپ کو الاؤ ہی نہیں کرے گا. حالانکہ دیکھیں آپ نے بڑی ایڈوکیسی کی ہے, اب تک پچھلے 1.5 مہینے سے کر رہے ہیں, لیکن ہم نے ذرا بھی کوئی چانس نہیں ملا کہ ہم چیپ آئل خرید سکیں. حالانکہ بھارت باقاعدگی سے لے رہا ہے, اور دوسری طرف سے دیکھیں تو رشیا بھی لے رہا ہے. لیکن اگر یہ ٹاک ناکام ہو جاتی ہے, سپوز کرے ڈیلے ہو جاتی ہے, ناکام ہو جاتی ہے, تو مڈل ایسٹ کنٹریز پہ بہت برا امپیکٹ آئے گا. اور اگر وہاں امپیکٹ آیا تو پاکستان پہ بہت ہی آئے گا,
کیونکہ ہم اس خوشی میں دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کی اکانومی اوور نائٹ صحیح ہو جائے گی. ہمارا ایکسپورٹ بہت بری طریقے سے گر گیا ہے. آپ دیکھیں اس مہینے میں اپریل میں 4.8 بلین کا خسارہ ہوا ہے. ٹھیک ہے, اور پاکستان کا اگر اکنامیکلی انڈیکیٹرز دیکھیں تو روپی کی جو اس وقت پیرٹی ہے وہ اپنی اصلی جگہ پہ نہیں ہے, آلریڈی اوور ریٹڈ ہے. اور اوور ریٹڈ ہونے کی وجہ سے ہمارا ایکسپورٹ بہت بری طریقے سے امپیکٹ پڑ رہا ہے. اور تیسرا یہ کہ یہ جو سی پیک ہے وہ اکنامیکلی جسٹیفائی نہیں تھا. اگر یہ کامیاب نہیں ہوتا تو وہ وہیں رہے گا, اور 1 یا 2 پورٹ کے علاوہ مہینے میں 4 یا 5 شپس جو ایران چائنا کے لیے آتے ہیں وہی گزر ہوگا. اور پاکستان کے اوپر معاشی خسارہ بہت بری طریقے سے ہوگا. اس لیے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس میں پاکستان کو سرخرو کرے. اس سے کیا ہوگا کہ ہمارا امپیکٹ دنیا بھر میں پڑے گا. اور ابھی بھی آپ ایک اندازہ لگائیں, پاکستان کو کوئی ٹرسٹ نہیں کرتا تھا, لیکن ناؤ پاکستان ہیز بیکم ون آف دا بیسٹ کنٹری. آج ایک کنٹری کا انسپیکٹر, کیونکہ ہم تو فارماسیوٹیکل میں ہیں, لارجسٹ ایکسپورٹر ہیں, مجھے اس نے فون کیا کہ پاکستان آنا چاہیے. میں نے کہا آپ جائیے گوگل میں دیکھیے, یہ کنٹری بالکل چینج ہو سکتی ہے. تو ہمارا ایک چیز تو یہ ہے کہ اس قوم نے کچھ توقعات رکھ لی ہے. آپ دیکھیں آج یہ پازیٹیو بات ہونے کے بعد, اور جو میرے کولیگز جو بات کر رہے تھے, اسٹاک مارکیٹ نے پازیٹیو ڈرائیو لیا, لیکن اب کب تک چلتا ہے یو نیور نو. اور بھارت کبھی نہیں چاہے گا کہ یہ ڈائیلاگ کامیاب ہو, اور وہ سوشل میڈیا پہ عجیب عجیب خبریں چلا رہا ہے. تو ہمیں لگتا ہے کہ ابھی بہت ڈیلیکیٹڈ سچویشن میں بات ہے, اور یہ اوور نائٹ نہیں ہوگا. جیسے ہمارے کولیگ نے کہا کہ یہ مائل اسٹون بیسس پہ ہوگا ایگریمنٹ, اور مائل اسٹون کو بھی بہت ہی میں کہتا ہوں مائنیوٹلی واچ کیا جائے گا. اور انڈیا کوشش کرے گا کہ کہیں اس کی وجہ سے ان کا 4 باہر پورٹ ہے وہ بالکل ہی ختم نہ ہو جائے. تو ہم سمجھتے ہیں کہ کراس دا فنگر اگر تھوڑی پازیٹیوٹی جنم لی تو لے گی, لیکن اوور نائٹ نہیں ہوگا صحیح. اور ایک بات یہ بھی جسٹیفائی ہمیں کرنی چاہیے حنیف صاحب, اوور نائٹ نہیں ہوگا, وقت لگے گا. لیکن میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ پاکستان نے اس وقت جو انپریسیڈنٹڈ رسپیکٹ ارن کی ہے, کیا وہ معاشی کامیابیوں میں بھی کنورٹ ہو سکے گی؟ بھلے اوور نائٹ نہ ہو, کچھ وقت لگ جائے, لیکن اس وقت پاکستان جہاں کھڑا ہے ایسے مواقع پھر شاید مطلب کب ملے کب نہ ملے کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا. یہ غیر معمولی سکسیس پیڈسٹل پہ آپ کھڑے ہیں, تو اس اسٹریٹجک کامیابی کو آپ معاشی کامیابی میں بدل سکیں گے؟ 1 منٹ میں بات بتاؤں. 45 ٹریلین ڈالر پہ انہوں نے قرض لیا تھا جب یہ آئے تھے یہاں پر, آج 85 ٹریلین پہ ہے. اکنامیکلی کہیں ہمیں ابھی تک فائدہ نہیں ہوا, ہماری ایکسپورٹ نہیں بڑھی. آپ ایکسپورٹ اس سال کی دیکھیں گے تو گھٹی ہے. ہماری کاسٹ آف پروڈکشن انپریسیڈنٹڈ بڑھی ہے. ہم اس وقت فرسٹ کنٹری ہے جو ریجن میں ہے جس نے ہائیسٹ انکریز کیا ہے پیٹرولیم پرائسز میں, اور انفارچونیٹلی وہ پیٹرولیم لیوی ہے جو کہ ہم نے پرومس کی تھی IMF کو. تو میں نہیں سمجھتا کہ پاکستان کو اوور نائٹ کوئی فائدہ ہوگا, بلکہ پاکستان کو اس پوزیشن, جیسے آپ نے کہا کہ ایٹماسفیئر بہت اچھا ہے, تو ہمیں پازیٹیولی پرسیو کرنا چاہیے. لیکن اس وقت آپ کو اگر بات بتائیں کہ مڈل ایسٹ میں پاکستانی جس طریقے سے نوکری سے نکالے جا رہے ہیں, ان کی اکنامک سچویشن یہاں پہ کیا ہوگی, حالات مجھے اچھے نظر نہیں آتے, کیونکہ میں اس کو بہت ہی غور سے فالو کر رہا ہوں. اگر آپ ایک بات دیکھیں, آپ کہہ رہے ہیں کہ پازیٹیوٹی نظر آ رہی ہے, تو اس کو بزنس میں بھی تو آنی چاہیے نا. ٹھیک ہے, جی آر بلوٹ صاحب, یہی سوال میرا آپ سے کہ جو آپ نے تصویراتی محاذ پر کامیابیاں حاصل کیں, سفارتی محاذ پر کامیابیاں حاصل کیں, کیا آپ ان کامیابیوں کو معاشی کامیابیوں میں بدل سکیں گے؟ دیکھیے, مطمع نظر ہمیشہ ایک کامیاب ڈپلومیسی کا صرف لاؤڈری جو ہے وہ نیوز کامنٹس نہیں ہوتے, ایڈیٹوریل نہیں ہوتے. الٹیمیٹلی ان کو ہونا چاہیے ٹرانسلیٹ انٹو ویلفیئر آف آر پیپل. بلکہ جب ہمیں پبلک پالیسی پڑھائی جاتی ہے تو ہمارا مرکز اور مطمع نظر
होता ही welfare of a common a Pakistani citizen is supposed to be at the center of our entire public policy, including the Ministry of including the foreign policy. तो ला महाला इस कामयाबी को कोशिश ज़रूर की जाएगी और की जा रही है मेरे ख्याल में, जो कि सामने नज़र नहीं आ रही, इसलिए कि एक जो डिप्लोमेटिक महाज भी इतना गर्म है कि उसमें ये बातें अभी नहीं होंगी. लेकिन आई एम प्रीटी पॉजिटिव अगेन और ऑप्टिमिस्टिक हूँ कि इतना बड़ा अगर सैंक्शन उड़ जाती हैं ईरान से तो एक नेचुरली भी फ्लो आपका चीप एनर्जी का खुल जाएगा. कितना फासला है हमारा और ईरान का. बलूचिस्तान से आने वाली जो ईरानी गैस पाइपलाइन है वो आपकी तो रेडी पड़ी है, आपने सिर्फ टैप को ऑन करना है. 80 किलोमीटर का पाइपलाइन है जो आपने शायद बना दिया या बनाने वाले हैं. तो इट वुड बी नॉट मैटर ऑफ ईयर्स अगर ये हमें एनर्जी सोर्स मिल जाता है सस्ता वाला जो मिलना चाहिए, अगर हमारे जो गवर्नमेंट के लोग पॉलिसी मेकर्स इसको इस्तेमाल करते हैं लीवरेज को, जो उनके पास डिप्लोमेटिक लीवरेज आया है, जो करना चाहिए. अगर नहीं करते तो वो बड़ी कोताह नजरी होगी और बहुत बड़ी कोताही होगी, जो कि मैं नहीं समझता कि करेंगे. ये जो लीडरशिप इस वक्त है उनका एक विजन है. मैं समझता हूँ कि क्योंकि देखिए जो कुछ किया जा रहा है इस वक्त पाकिस्तान जो कर रहा है, ठीक है, उसमें एक है मॉरल burden on us to come up to the help of our neighbor and brother Muslim. लेकिन हमारा इकोनॉमिक इंटरेस्ट है साहब, इसको नहीं भूलना चाहिए हमें कि that is what motivates us to have make sure. और हम इतना सारा जो तकल्लुफ कर रहे हैं आने का जाने का, putting our reputation at stake, you know, being a mediator also you're putting your reputation at stake. That is में behind it are economic considerations. उसके पीछे मुआशी कंसिडरेशंस होगी. आपने दुरुस्त कहा. एक ब्रेक का मुझे कहा जा रहा है, एक मुख्तसर सा वक्फा लेंगे, वक्फे के बाद वापस आएंगे, गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा. शॉर्ट ब्रेक लेते हैं. जी वेलकम बैक. गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं. हरीफ साहब, आपसे मेरा सवाल ये है कि जो ईरान के साथ हमारा ज़मीनी रास्ता है, अगर ईरान के साथ अमेरिका के मुआहदा हो जाता है, मामलात कामयाब हो जाते हैं, तो इस ज़मीनी रास्ते से तिजारत बहाल होने में हमारे लिए कितना एक मुआशी पोटेंशियल है? हमारे कुछ मामलात सुलझ सकते हैं रास्ता अगर खुल जाए तो? आप फिर ईरान से ना देखें, आप स्टेट अवे CIS की पूरी एक्सपोर्ट देखें, पाकिस्तान से मूव होगी, फिर वहां से जर्मनी जाएगी. पाकिस्तान सडनली बिकम द वन ऑफ द बेस्ट हब एंड चीप हब फॉर द ट्रांसपोर्टेशन ऑफ द कार्गो थ्रू पाकिस्तान. और हमारे जो पोर्ट हैं, कराची पोर्ट है, पोर्ट कासिम है, वो अचानक बहुत अच्छे काम करने लगेंगे. और जो कि सी पैक का जो हमारा ग्वादर है वो भी स्टार्ट हो जाएगा. तो ये तो इकोनॉमिकली बड़ा फायदा होगा. लेकिन एक चीज थोड़ा सा मुझे कहने दीजिए कि मैं थोड़ा सा आपको ब्रेक डाउन देता हूँ. पाकिस्तान का एक्सपोर्ट इस साल बजट था 32, अभी मुश्किल से 24 होता हुआ नजर आ रहा है. हमारा इंपोर्ट से फ्यूल का 56 अब वो 80 से क्रॉस कर रहा है बिकॉज ऑफ द इंक्रीज इन द प्राइसेस. तो हम पहले नेगेटिव आ गए. पाकिस्तान का इस वक्त सबसे सेकंड रिसोर्स जो बहुत इंपॉर्टेंट था फॉरेन एक्सचेंज के लिए वो पाकिस्तानियों की रेमिटेंस थी, जो कि अगर आप देखा जाए इन द मंथ ऑफ अप्रैल आप हैरान हो जाएंगे 4 तक पहुंच गई. ठीक है, तो आप देखें तो वो 30 बिलियन थी. अब ये जो लोग जो बाहर से वापस आ रहे हैं, अनएम्प्लॉयमेंट आ रहा है, आपको पता है कितना डेफिसिट होगा पाकिस्तान में, और इनको आप यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट दे सकेंगे. और इस वक्त जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, कॉस्ट ऑफ एनर्जी देते हैं, तो क्या पाकिस्तान की GDP इंप्रूव होगी? मैं तो नहीं मानता इंप्रूव होगी, क्योंकि कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड बहुत हाई है. तो लोकल मार्केट के अलावा क्या हम इस कॉस्ट पे बाहर एक्सपोर्ट कर सकेंगे? देखें, जो भी हम अभी बातें करते हैं वो उम्मीद अफजा बातें कर रहे हैं, और अल्लाह करे ये उम्मीद अफजा बातें सही हो जाएं, लेकिन इसको इम्प्लीमेंटेशन में भी बड़ा टाइम लगेगा. बहुत ही टाइम लगेगा. ठीक है, वक्त खत्म हो रहा है सर, मैं आगे बढ़ता हूँ. माने जिस भी बिजनेस ट्रिप पे चले जाएं, जहाँ भी बैठे लोग बहुत डरे हुए हैं.
और बड़ी खौफ से बातें कर रहे जी, हैं। हनीफ और साहब, इस वक्त हनीफ जो साहब, आप आपका मौका एक्सपोर्ट आ पे गया नजर सर, आपका डालिए, शुक्रिया। हमारे वाकई एक्सचेंज रेट वक्त भी खत्म हो होगा, रहा है। मैं बता रहा हूँ आपको। जी जी बिल्कुल। मैं गुलाम रसूल बलोच साहब आखिर में आपकी तरफ आता हूँ। ये बताइए कि ये एक मईशत की दुनिया में अभी अब मार्कतुल हक की ज़रूरत है? सॉरी, बिल्कुल मैं ये अर्ज कर चुका हूँ पहले कि मारकाए हक के बाद मारकाए डिप्लोमेसी या और मारकाए अमन और एक मारकाए मईशत की ज़रूरत है, जिसमें पूरी कौम, जिसमें ख़ासतौर पर हमारे जो ऐसे हनीफ भाई जैसे लोग हैं उनको बिठाया जाए, एक्सपर्ट्स हैं उनको बिठाया जाए, और किसी तरह से IMF के चुंगल से निकल के अपनी आज़ाद रियासत में आज़ाद मईशत को बहाल किया जाए। तो आज का मेरा जो टेक अवे होगा आपकी विसासत से कि जो मार्का मईशत होगा उसका मकसद होगा एक आज़ाद पाकिस्तानी ठीक है मईशत। सर, बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। आप सबका मैं शुक्रगुजार हूँ। जनरल मोइनुद्दीन हैदर साहब, हनीफ अजारी साहब, गुलाम रसूल बलोच साहब, हुमा बुकाई साहबा, आप सबका शुक्रिया। आपसे देखिए गुफ्तगू रहे। इजाज़त चाहता हूँ नाज़रीन आपसे। खुदा हाफिज़।